एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन आप लोग ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और यकीनन जुमे की तैयारी कर रहे होंगे। आज का दिन बहुत कीमती दिन है, जिलहज का दूसरा जुमा है, हाजी वहाँ पे मौजूद हैं। तो आइए हम सब भी मिलकर दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें भी बैतुल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमाए, हज की सआदत नसीब फरमाए और बार बार हरमैन शरीफैन की ज़ियारत नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज की वीडियो बहुत काम की है, बहुत कीमती है, बहुत कीमती होने वाली है। अगर आप लोग भी इसी मसले का शिकार हैं तो आज आपके लिए ये बहुत बहुत ज़्यादा आपका मसला हल होने वाला है। वो किस तरीके से है, वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके आखिरत के बैंक की एक नेकी आपके लिए तैयार है, आपके एक क्लिक के नीचे है। अगर आपने एक क्लिक करके इसको शेयर कर दिया तो यकीनन आपके आखिरत में बैंक में फ़ौरन आपकी ये नेकी जमा हो जाएगी, किसी की ज़िंदगी बन जाएगी, किसी का घर बस जाएगा और किसी का मसला हल हो जाएगा। आगे आपको बताते चलें कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए। आज के बारे में जो हम बात करेंगे वो बहुत ही कॉमन मसला है, बहुत ही ट्रेंडिंग मसला है और बहुत ही डिमांडिंग है। और हर कोई पूरी दुनिया में, चाहे वो अमेरिका में हो, चाहे वो यूके में हो, चाहे जापान में हो, चाहे फ्रांस में हो, चाहे थाईलैंड में हो, लेकिन हर शख्स जो है वो इस मसले के अंदर गिरफ़्तार है। और वो मसला क्या है उसको ख़ुद ही पता नहीं चलता, वो बहुत परेशान होता है अपनी इन तमाम मसाइल के अंदर कि उसको क्या करना है, कैसे करना है और इस मसले को कैसे सॉर्ट आउट करना है। इसका ज़िक्र और इसका सबूत, ये एक एथेंटिक मसला है जो हर एक के साथ है। अगर कोई ये कहता है कि मेरे साथ ये मसला है तो वो खाली उसके साथ नहीं है, ये पैगम्बरों के साथ भी मसला रहा है। और इसका सबूत हमें सूरह यूसुफ से मिलता है कि सूरह यूसुफ में अल्लाह ताला ने ख़ुद बयान किया है कि ये चीज़ ऐसी ही है और ये चीज़ होने वाली है। इसमें कोई नई बात नहीं है, कोई दो राय नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे कि असल में वो चीज़ है क्या और उसका सद्देबाब क्या होना चाहिए, उसकी तदबीर क्या होनी चाहिए, इसके बारे में आज हमारी बात है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए इस नीयत से कि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है वो काम की वीडियो होने वाली है। ठीक हो गया। इसी तरीके से आपसे एक बात ये भी अर्ज़ करती चलूँ कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपके साथ साथ और बहुत सारे पूरी दुनिया के, जैसा मैंने कहा कि लोग इस चीज़ के अंदर इन्वॉल्व हैं। तो किस तरीके से इन्वॉल्व हैं, क्या हैं, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो आपको ये बताती चलूँ कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो है नज़र, हसद और इसके अलावा जादू और सहर। आपको पता है नज़र भी बरहक है और ऊँट को जो है वो हांडी में लेके चली जाती है। नज़र इतनी बुरी चीज़ है। इसी तरह हसद जो है वो जैसे लकड़ी आग लकड़ी को खा जाती है, इस तरह हसद आपकी नेकियों को खा जाता है। इसी तरीक़े से बुग़्ज़ और हसद और नज़र और जेलसी और जादू, ये सारी चीज़ें क्या है, इस दुनिया की आजमाइश है और ये हम सब एक दूसरे के अंदर इस चीज़ में कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है। और ये हमें करने वाले कोई और नहीं होते, हमारे आपस के बहन भाई होते हैं, आपस के रिश्तेदार होते हैं, पड़ोसी होते हैं, दोस्त अहबाब होते हैं। इसके अलावा कोई राह चलता हुआ शख्स तो आपसे नज़र नहीं लगाएगा, कोई राह चलता हुआ शख्स तो आपसे हसद नहीं करेगा, कोई राह चलता हुआ शख्स तो आपके साथ जो है वो जेलसी नहीं करेगा कि आपने कौन सी ब्रांड का कपड़ा पहने है, कौन सी ब्रांड की गाड़ी ली हुई है, तो कौन सी ब्रांड की आपने रिस्ट वॉच लगाई हुई है। एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। तो इसी तरह ये जो चीज़ें हैं, नज़र वाली, हसद वाली, जादू वाली, सहर वाली, ये सब क्या है, बेसिकली हमारे अपने अंदर बैठे हुए जो हमारे सराउंडिंग के लोग होते हैं। जैसे कि हमारे सराउंडिंग में लोग कौन होते हैं, हमारे आपस के बहन भाई होते हैं, हमारे अगर ससुराल में हैं तो सास नंदे हैं, देवर और जेठ हैं, और इसी तरह ससुराली तमाम रिश्तेदार होते हैं। मैके में हैं तो बहन भाई हैं, खाला फुप्पी मामू चचा ताया हैं। इसी तरीक़े से कहीं हस्बैंड के हैं, कहीं आपके हैं, और कहीं नज़र है, कहीं हसद है। तो ये तमाम चीज़ें ऐसी हैं ये तमाम चीज़ें कि आपको इनसे बचना है और कैसे बचना है और किस तरीक़े से बचना है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो बात ये है
کہ آپ نے جب آپ کے اوپر نظر ہے، حسد ہے، جادو ہے، جو کچھ بھی ہے، تو آپ نے اس کے لیے کیا کرنا ہے. اس کے لیے آپ کو بہت بہترین اور آسان ترین عمل بتا رہی ہوں. یہ ویڈیو کا پارٹ 1 ہے، انشاءاللہ آپ کا پارٹ 2 بھی آپ کے سامنے آئے گا. اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے، صبح فجر کے بعد اور شام کو عصر کے بعد سورہ فلق اور پھر سورہ ناس کس طریقے سے کرنا ہے. سب سے پہلے آپ نے جو ہے وہ ان کو دونوں کو ملا کے بنتی ہیں 11 آیتیں. ایک کی 5 آیتیں ہیں، ایک کی 4 آیتیں ہیں. سورہ فلق اور سورہ ناس ملا کے 11 آیتیں ہیں. آپ نے 11 مرتبہ ان کو پڑھنا ہے. اور اس کو کس طریقے سے پڑھنا ہے، آگے پیچھے آپ درود شریف پڑھ لیجئے، جو بھی آپ کو درود شریف آتا ہے. اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ تعوذ و تسمیہ کے ساتھ سورہ فلق پڑھنی ہے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. یہ پوری صورت آپ نے پڑھنی ہے. پھر اسی کے ساتھ اٹیچ کرتے ہوئے آپ نے کیا پڑھنا ہے، سورہ ناس پڑھنی ہے. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس. اس طرح آپ نے پوری صورت کو آخر تک پڑھنا ہے. تو یہ کیا ہوا، آپ کا 1 ٹائم ہوا. پھر سیکنڈ ٹائم آپ اسٹارٹ کریں گے، سورہ فلق پڑھیں گے، پھر سورہ ناس پڑھیں گے. یہ آپ کا کیا ہوا، سیکنڈ ٹائم ہوا. پھر تھرڈ ٹائم اسی طرح پڑھیں گے، سورہ فلق پڑھیں گے، سورہ ناس پڑھیں گے. یہ آپ کا کیا ہوا، تھرڈ ٹائم ہوا. اس طرح آپ نے 11 ٹائم پڑھنا ہے. اور دونوں ہاتھوں کو آپس میں ملا کر کے ایسے کر کے آپس میں ملائیں گے آپ، اور ایسے کر کے آپس میں ملا کر کے آپ نے اس کے اوپر دم کر لینا ہے. اور اس کے بعد اپنے پورے جسم پہ سر سے پاؤں تک آپ نے اس کو پھیر لینا ہے. اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو ایک پانی کے گلاس پر یا پانی کی بوتل پہ دم کر لینا ہے. اور اس سے 2 گھونٹ 1 گھونٹ 3 گھونٹ آپ نے کیا کرنا ہے، پورے گھر والوں کو، اپنی پوری فیملی کو پلا دینا ہے. جو پانی بچ جائے اس کو اسپرے بوتل میں ڈال کر کے گھر کے کونوں میں، واش روم کے علاوہ سب جگہ اسپرنکل کر دینا ہے. اور کچھ دن تک آپ نے مسلسل، پہلے آپ نے 11 دن کرنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے 21 دن کرنا ہے، پھر آپ نے 40 دن کرنا ہے. تو انشاءاللہ العزیز آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. اور آپ کے اوپر جو بھی نظر ہوگی، حسد ہوگی، جلن ہوگی، کچھ بھی ہوگا، جادو ہوگا، سحر ہوگا، اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ العزیز وہ ختم ہو جائے گا. آج کی ویڈیو بہت قیمتی ہے، بہت قیمتی ہے. اس عمل کو کر کے دیکھیے گا. یہ ہمارے اساتذہ، مفسرین اور محدثین اور اکابر کا بتایا ہوا مجرب عمل ہے. انشاءاللہ العزیز آپ کو بہت فائدہ ہونے والا ہے. بجائے اس کے کہ آپ چھوٹے موٹے دوسرے حضرات کے پاس جاتے ہیں اور ان سے مہنگی چیزیں لے کر کے آتے ہیں، پیسے خرچ کرتے ہیں. اس میں نہ آپ کے کوئی پیسے خرچ ہو رہے ہیں، نہ آپ کا کوئی وقت خرچ ہو رہا ہے، نہ آپ کو لمبی لائنز لگانی پڑ رہی ہے. بس آپ نے جسٹ سورہ فلق اور سورہ ناس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے. ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے اوپر پھیر لینا ہے. اور اس کے بعد پانی پہ دم کر کے پانی پی لینا ہے. جس کو آپ سمجھتے ہیں اس کو پانی پلا دیجئے. اور اس کے علاوہ گھر کے اندر اگر آپ سمجھتے ہیں تو اسپرنکل کر دیجئے گھر کے چاروں کونوں میں. تو اس طریقے سے آپ کی بھی حفاظت ہوگی، گھر کی بھی حفاظت ہوگی، اور آپ کی تمام مال و اسباب کی بھی حفاظت ہوگی جب آپ گھر کے اوپر ان چیزوں کے اوپر اسپرنکل کریں گے. امید ہے کہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر بات سمجھ میں آ گئی ہے تو عمل ضرور کر لیجئے گا. اور آج کے دن سے، ابھی سے ہی یہ عمل شروع کر دیجئے. آج کے دن عصر کی نماز سے ہی شروع کر دیجئے انشاءاللہ العزیز. مجھے پتہ ہے، مجھے یقین ہے کہ یہ سورہ فلق اور سورہ ناس ہر کسی کا ایمان ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اتاری ہی نظر اور حسد اور جیلسی اور جادو کے لیے ہے. تو اگر آپ اس یقین اور اعتماد کے ساتھ کریں گے کہ یہ اللہ کا بتایا ہوا قرآن اور بتایا ہوا طریقہ کار ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علاج بھی انہی صورتوں کے ذریعے ہوا، تو یقیناً ضرور آپ کو فائدہ ہونے والا ہے. جب فائدہ ہو جائے گا تو کمنٹس کر کے ہمیں ضرور بتا دیجیے گا. یہ ہماری حوصلہ افزائی ہے. اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. بہت ساری باتیں ہیں جو آپ کو ویڈیو پارٹ 2 میں پتہ چلیں گی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو یہ عمل ہوا تھا، کیسے ہوا تھا، کس نے کیا تھا، اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل سے بتائیں گے انشاءاللہ العزیز. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.